हाँ जी हूँ गल करना पिया ना। नबी अलैहिस्सलाम ने कसम उठाकर, अभी मैंने बहुत जगह पे रब को कसमें उठाते हुए देखा है। नबी अलैहिस्सलाम ने कसम उठाकर इसमें आज़म बताया था और कहा था ये जो इसमें आज़म पढ़कर दुआ करता है अल्लाह उसकी हर मुराद पूरी करता है। ये जो अरब अरब हैं, सऊदी अरब वाले, जितनी भी अरब रियासतें हैं, ये नबी के दीन से इतनी दूर हो गई, हाँ बहुत दूर हो गई, नबी के दीन से दूर, नबी की सुन्नतों से दूर, नबी की आल से दूर, नबी की जो कुरान पाक जो किताब उन पे उतरी है उससे दूर। ये बहुत बड़े जवाल में जाएंगे। हाँ, इनका बुरकुस निकाल के रख देगा ये यहूदी यहूदी खून के प्यासे। हाँ हाँ, उन्होंने तबाही कट के रख देनी है। जो बात मैं आपको बता रहा हूं, तबाही कट के रख देनी है। और 2023 से डॉलर का राज का खात्मा, 15 दिसंबर को रूस और चाइना ने क्या बड़ा फैसला किया, दुनिया में नया निजाम की आमद। हाँ, ये ਜਿਹੜੀ गल मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ लगा है बड़ी तहलका खेज गल है ਜਿਹੜੀ गल मैं ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ दसी। हाँ, इसराइल अमेरिका आपस में ही एक ही सिक्के के दो रुख हैं। बड़ी खबर, ईरानी जोरी प्लांट लरज उठा, हमला या हादसा, ईरानी मिसाइल हरकत में आगे, क्या होने वाला है। हाँ हाँ, वजीर आजम के OIC इजलास में खिताब के आखिरी 8 मिनट जो वो पूरी उम्मते मुसलमान की तवज्जो का मरकज बन गए। खान ने ना तो सिर्फ मुस्लिम मुल्कों नहीं बल्कि सुपर पावर को भी हाँ साथ मामलात किए। हाँ, और आज भारतीय फौज आपस में लड़ पड़ी, भारतीय फौज लड़ पड़ी, गोलियां चल गई, बड़ी बगावत, मजहबी जंग छिड़ गई, सिख हिंदू ईसाई मुसलमानों का अलग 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 माज खुल गया। इंतहा पसंद मोदी नई मुसीबत में फंस गया। हुण जिहड़ी चीज मैनू नजर आंदी ना, जिहड़ी चीज मैनू नजर आंदी या मैं जिहड़ी समझदा, इंडिया पर नया वायरस, बिल्कुल नया वायरस मुसलत, मोदी को सबक सिखाने का अमेरिकी फैसला। एडवांस तैयारे पाकिस्तान पहुंच गए। एडवांस तैयारे पाकिस्तान पहुंच गए। रूस का न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च, पेंटागन में हलचल। और मैं तुहानू एक गल एक दसना, तुसां मेरी गल समझ नहीं आई उसी। मैं पिछले दिनों कोई तुसानू एक गल एक आखी सी, मीर जाफर मीर सादक है वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, उन्होंने जिहड़े मामलात हैं वो चल रहे हैं। मीर जाफर जिहड़ा है अमेरिका हैगा और मीर सादक जिहड़ा हैगा ये इंडिया ता इसराइल है। नाल के नाम से रूस ने जिहड़े सदर हैं, इसका मैं जिक्र खैर किया सी। ये पुटन ना, ये जिहड़ा पुटन हैगा ये डबल गेम खेड़े लगादा, डबल गेम खेड़े लगादा। तुसी यकीन जानो, डबल गेम खेड़िया लगदा। जिहड़ी गल मैं आखना, और बड़े तरीकेकार नाल डबल गेम खेड़े लगदा। ये उधर इसराइल नाल भी यहूदियों नाल भी मिलिया दा, इन मुसलमानों नाल भी मिलिया दा। इन्होंने भी असला दे रहे, उन्होंने भी असला दे रहे। ये अपना बड़े मजे नाल असला बेच रहे। इसका एक नवी एक सिस्टम बनाया दा। ये डबल खेड़ना पिया, डबल विकेट खेड़ना पिया। तुसी ये मेरी गल इसलिए याद रखियो। और ये पक्की गल है जिहड़ी गल मैं तुहानू दस दी, तख्ता उलट जाएगा सऊदी अरब का। ये जिहड़े 3 महीने हैगे ने, जिहड़े 3 महीने ने, अप्रैल बिन सलेमान नहीं होने लगा। ना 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 ना,
اپریل ہی معاملات سعودی عرب دے اور حسن تختہ الٹ گیا سعودی عرب شاہ بن سلمان قید ولی عہد کا غیر اعلانیہ قبضہ سعودی تاریخ میں پہلی بار جڑی فرمانے اوقات معاملات قبل ہی بے دخل برطانیہ میڈیا کا دعویٰ انہوں نے بے دخل کر دیتا نہیں جڑی گل آخیا لگانا جب اللہ نے انسان کو بلند مقام دیتا ہے تو اس کے ساتھ یہ ایک کام ضروری ہوتا ہے مولا علی فرماندے جب اللہ نے انسان کو بلند مقام دیتا ہے تو اس کے ساتھ ایک کام ضرور ہوتا ہے مولا علی یہ کوئی نکی گل نہیں کی بڑی وڈی گل ہے جڑی گل بایا لگا نا سعودی عرب میں اب کون سے پاکستانی گاڑیاں نہیں خرید سکتے بہت سخت اعلان ہو گیا قوانین پر عمل درآمد لازمی کرنا ہوگا پاکستانی گڈی بھی نہیں خرید سکنے سعودی عرب میں فاشی عام سلیمان خان اور وچ کڑیاں وچ اگ بگولا وچ کھڑکی تماشا وچ عربوں کی تباہی کا وقت قریب ہے تباہ ہو جا سن برباد ہو جا سن تبلیغ پر پابندی لا دیتی دین تے پابندی لا دیتی نہیں یہ تے پیچھے کہہ رہا امام مہدی کے خلاف لڑنے والا جعلی مسلمان لیڈر کون ہوگا اس کا نام آقا نے صاف آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف حدیث میں بتا دیا تھا سعودیہ والے یہ حدیث کیوں چھپا رہے ہیں وہ کون ہے یہ سارے معاملات آہستہ خود بخود کھل کے اگے آسن جڑی گل آخیا لگانا بالکل فلپین وائرس بھی پھیل سی ہائے فلپین وائرس بھی پھیل سی اور سمندر کی طرف سے لاکھوں گھر بھی اجڑ جائیں گے مسجد اقصی کے گر مشکوک کاروائیاں کرسچن بے دخل ایک ایسا کوئی سلسلہ کتنے لگے دن سارے اتنا پاسے کیتے نہیں کوئی وڈی گیم پایا جڑے دن امام مہدی کی مدد کو کون کرے گا سارے جڑے ایمان والے جنہاں دا یہ ذکر ہے یا ایھا الذین آمنوا ایمان والے جڑے ہیں وہ سارے امام مہدی علیہ السلام دے پیروکار ہیں اور سچے پکے پیروکار ہیں ماڑے موٹے نہیں بہت ہی سچے جڑے لوگ ہیں وہ اپنے ماں باپ بال بچے کو لو اگے سرکار دی عزت بھی کرنے پیار بھی کرنے ایران کی دھمکی کے بعد پاکستان اور ایران کے درمیان پہلا اعلیٰ سطح کی ملاقات پہلی نیا کرونا وائرس پھر تباہی مچانے کو تیار اور اگے پیچھے آج عمرے سارا کچھ زیارتاں یہ سارے سلسلے بند ہو جا سن بہت خطرناک حالات ہونے لین اے جڑے عرب جڑے ملوک بہت انہاں دی تباہی نکل